वेलकम बैक। आगाज में खबर खैरपुर से, जिसके इलाके मरियम तोप के करीब घर से 6 अफराद की लाशें मिली हैं। मामला क्या है, नवीद खोड़ो से जान लेते हैं। नवीद बताइए। जी बिल्कुल, खैरपुर में आज अफसोसनाक वाक़या जो वो पेश आया है। एक ताजर बशीर जिसके बेटे के घर से 6 अफराद की लाशें जो वो बरामद हुई। कत्ल होने वालों में से एक जो बीवी, शोहर, 3 बच्चे और एक जो है बेटी थी। अहले इलाका से ये ज़राए से मालूम हुआ है कि जो खातून थी वो थोड़ा जो है वो साइको पेशेंट थी, जिसने सबको जो है नशा देकर उसके बाद जो है पिस्टल से फायर करके सबको एक गोली दिमाग में लगाकर जाबा कर दिया, जबकि आखिर में खुद को भी गोली मार दी। जबकि एसएसपी खैरपुर का कहना है कि इस मामले की मुकम्मल हम तफ्तीश कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया नवीद। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने नेशनल सेमी कंडक्टर प्रोग्राम का बाज़ाब्ता इजरा कर दिया। तकरीब से खिताब में कहा, सेमी कंडक्टर प्रोग्राम वक्त की अहम तरीन ज़रूरत और तारीख़ी इक़दाम है। दुनिया भर में सेमी कंडक्टर के हवाले से बयानिए की जंग जारी है। हमारी जिम्मेदारी है वसाइल से भरपूर फ़ायदा उठाएं। आज सेमी कंडक्टर्स का जो प्रोग्राम आज लॉन्च किया गया है, मैं समझता हूँ कि ये वक्त की अहम तरीन ज़रूरत थी। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को इस हवाले से कुदरती वसाइल से माला माल किया है। इट हैज़ ग्रेट पोटेंशियल। आई वुड से दोज हु वुड कंट्रोल AI, semiconductors, they will control the world. That the government of Pakistan, myself are fully committed to this great program. पाकिस्तान डिजिटल जो अथॉरिटी है वो मार्ज वजूद में आ चुकी है। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू मुकम्मल तौर पर 100% उसको डिजिटाइज किया जा रहा है। वर्ल्ड बैंक में वाशिंगटन में FBR का केस शो केस किया गया और उसको बड़ी वहाँ पर तहसीन मिली। दूसरे ममालिक ने खुल के दाद दी कि पाकिस्तान में इतना शानदार काम हो रहा है, ट्रैक एंड ट्रेस और बेशुमार इंटरवेंशंस। इसी तरीके से जो हमारा जो कैशलेस इकॉनमी के ऊपर हमने बहुत तेज़ी से आगे काम कर दिया है। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का कहना है कि मुरीदके में खून का दरिया बहाने की बातें, लाशें गिराने की झूठी कहानियाँ गढ़ी गईं और गढ़ी जा रही हैं। इस वक्त हुकूमत ने TLP की 330 मसाजिद को टेक ओवर कर लिया। 223 मदारिस को उलमाए किराम के हवाले कर दिया जाएगा। 95 बैंक अकाउंट्स को मुंजमद कर दिया। 3800 मुल्की और गैर मुल्की फाइनेंसर सामने आए हैं। वफाकी हुकूमत को TLP पर पाबंदी का काबीना का फैसला भिजवाया जा चुका है। मुरीदके के अंदर खून का दरिया बहाने की बातें की गई। हजारों तादाद की लाशें जो है वो फॉल्स स्टोरीज जो है वो गढ़ी गई और अभी भी फॉल्स स्टोरीज को गढ़ने का एक सिलसिला है वो जारी है। अभी एक खातून की वीडियो बहुत वायरल हो रही है, वो कह रही है कि बाबा जी को जो है वो उनका मजार कहीं जो है वो शिफ्ट किया जा रहा है, किसी की कब्र कहीं पर भी ट्रांसफर नहीं की जा रही, लेकिन उसका इस्तेमाल करते हुए चंदा इकट्ठा, इसकी इजाजत नहीं। मस्जिद किसी तौर पर जो है मिसमार नहीं की जा रही। इस तरह के शैतानी और खराफाती आइडियाज भी इन्हीं के दिमागों में आते हैं। 330 मसाजिद थी TLP की हुकूमत टेक ओवर कर चुकी है। उसके साथ इनके 223 मदरसे हैं और उन मदरसों की भी पूरी जियो टैगिंग कर ली गई है। मदरसे भी इंशाल्लाह ताला, और ये भी हमारी अहले सुन्नत वल जमात और जो हमारे बाकी बुजुर्गाने दीन है की मुशावरत के साथ इनको जो है वो उनको दे दिया जाएगा और इन केसेस को पूरे फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ डील किया जाएगा कि जिसने कानून को हाथ में लिया है के ऊपर टेररिस्ट कोड के पर्चे होंगे और उससे कोई बच नहीं पाएगा। 3800 फाइनेंसर्स हैं जी, नेशनल और इंटरनेशनल। 95 बैंक अकाउंट्स हैं जी, मनकूला गैर मनकूला जायदादें हैं वो तमाम फ्रीज कर दिए गए हैं। दोनों भाई हैं वो, उनके बारे में भी जो एक फॉल्स प्रोपेगेंडा किया गया, मार दिया गया है, उनको गोली लगी है, वो जख्मी हुए हैं, ऐसा कतई तौर पर कुछ नहीं है। उनको ट्रेस किया जा रहा है, वो ट्रेस हो रहे हैं। बहुत जल्द, आज नहीं तो कल, वो कानून की गिरफ्त में होंगे। वफाकी हुकूमत को काबीना का फैसला भिजवाया जा चुका है जिसके अंदर इस तंजीम को और इस जमात को बैन करने की सिफारिश की गई है और मुझे उम्मीद है एक आधे दिन के अंदर के ऊपर जो है वो फैसला इंशाल्लाह आ जाएगा। हर 3 माह बाद लाशें क्यों गिरती हैं, लोग जख्मी क्यों होते हैं? पाकिस्तान उलमा काउंसिल के चेयरमैन अल्लामा ताहिर अशरफी ने सवाल उठा दिया। कहा, इस मुल्क में अब ये सब नहीं चलेगा। गोलियों से जख्मी होने वाले मेरे लोग, मेरे बच्चे हैं।
6 माह बाद 3 माह बाद ये सिलसिला होता है, 100-150 पुलिस वाला जख्मी, 100-150 मुजाहिरीन जख्मी, 5 लाशें उठाओ, ये भी तो किसी के बच्चे हैं। ये जो गोलियों से जख्मी होते हैं वो हमारे बच्चे नहीं है, इनको किसने बचाना है? ये भी हमारे अपने। हमें जितनी भी गालियां दे, लेकिन ये मेरे लोग, मेरे बच्चे, ये इंशाअल्लाह इस मुल्क में नहीं। हुकूमत ने पैगाम पाकिस्तान अमन कमेटी बनाई है, अगले 2 से 3 दिन में हम बाकायदा नंबर भी नशर करेंगे, ऐसा मवाद जिससे मुल्क में इंतशार पैदा होता है उसकी निशानदेही करें। पैगाम पाकिस्तान को अमली सूरत में मुल्क के अंदर हम सब ने मिलकर लाना है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है अफगानिस्तान में कलअदम टीटीपी मौजूद है, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता। अरब न्यूज़ से इंटरव्यू में उन्होंने मजीद कहा अफगानिस्तान को तय करना होगा कलअदम टीटीपी की सरगर्मियों की निगरानी कैसे की जाए। Mechanism of this arrangement will be decided over there. How to monitor the activities of TTP in Afghanistan. They are housed over there, nobody can deny that, and their leadership is there, and that is why we went after them when there were strikes in Kabul and last week and a couple of other cities. So this is everything hinges on this thing. This agreement, the most important clause in this agreement is that TTP should not be allowed to operate from their territory. खबर ये कि पाकिस्तान से अफगानिस्तान के लिए तिजारत के दोनों रास्ते ताहाल बंद हैं। तुरखम और चमन बॉर्डर से अफगानिस्तान के लिए तिजारत मुकम्मल बंद है। ज़राए का कहना है अफगानिस्तान से तिजारत के दोनों रास्तों को खोलने का फ़िलहाल फ़ैसला नहीं हुआ। सोशल मीडिया पर अफगानिस्तान के लिए तिजारती रास्ते खुलने की खबरें दुरुस्त नहीं हैं। रूस ने पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जंगबंदी मुआहदे का खैर मकदम किया है। रूसी वजारत ख़ारजा ने कहा कतर और तुर्की की सालिसी में होने वाला मुआहदा खुशाइंद है। काबुल और इस्लामाबाद के दरमियान मुज़ाकरात अमन के लिए बुनियाद हैं। सियासी और सिफारती ज़राए से इख्तलाफात हल करने का अज़्म काबिल तहसीन है। रूस ने अफगानिस्तान और पाकिस्तान पर ताउन बढ़ाने पर जोर दिया। कहा इंसदादे दहशतगर्दी के मैदान में दो तरफा ताउन में वुसअत लाई जाए। यूरोप में गैर कानूनी क़याम को कानूनी बनाने के लिए अफ़गान जाली खतूत का सहारा लेने लगे। गुज़श्ता रोज़ यूरोपीय मुल्कों ने कमीशन के नाम ख़त में तमाम गैर कानूनी मुकीम अफ़गानों को फ़ौरी यूरोप से निकालने का मुतालबा किया था। अखबार दी टेलीग्राफ का कहना है यूरोप के बदलते तेवर देख कर अफ़गान तालिबान यूरोप में अफ़गान शहरियों को मौत की धमकियों पर मबनी जाली खतूत फ़रोख्त करने लगे ताकि वो किसी भी सूरत में यूरोप में ही रहें। धमकी आमेज़ खतूत 40 पाउंड में दस्तयाब हैं, जबकि तालिबानी मोहर वाले प्रीमियम खतूत 200 पाउंड में फ़रोख्त हो रहे हैं। बदउनवान मकामी हुकाम ऐसे खतूत हासिल करके सियासी पनाह की दरख्वास्तों में इस्तेमाल करते हैं। तहकीकात के दौरान टेलीग्राफ के रिपोर्टर ने 3 मुख्तलिफ इलाकों से 40 पाउंड में ऐसे खतूत हासिल किए। वापस आएंगे ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। वफाक को 1 माह की मोहलत नहीं दी, कुछ मामलात पर हुकूमत से बातचीत की है। हमारी CEC ने सदर जरदारी को हुकूमत से बातचीत का इख्तियार दिया है। 1 माह बाद CEC इजलास में उस पर नजरसानी करेंगे। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने बताया वफाक ने खैबर पख्तूनख्वा को कुछ गाड़ियाँ दी, वज़ीर आला ने गाड़ियाँ वापस भेज दी। सूबाई हुकूमत से रिपोर्ट मांगी है कि गाड़ियों में क्या नकाइस थे। इस्लामाबाद की अदालत ने साबिक वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। अदालत ने अली अमीन गंडापुर को गिरफ्तार करके आइंदा समात पर पेश करने का हुक्म दे दिया। इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट्स में जुडिशल मजिस्ट्रेट मुबशर हसन ने अली अमीन गंडापुर के खिलाफ शराब और असलहा बरामदगी केस की समात की। अली अमीन गंडापुर आज भी अदालत में पेश न हुए। मुसलसल गैर हाजिरी पर अदालत ने वारंट गिरफ्तारी जारी किए। अदालत ने मुकदमे की समात 28 अक्टूबर तक के लिए मुलतवी कर दी। अली अमीन गंडापुर के खिलाफ थाना 12 कहू में मुकदमा दर्ज है। अपोजिशन का महमूद खान अचकज़ई पर इजहार एतमाद। कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ के लिए महमूद खान अचकज़ई को नामज़द कर दिया गया। 74 अरकान के दस्तखत के साथ नामज़दगी की दरख्वास्त कौमी असम्बली में जमा करवा दी गई। चीफ व्हिप तहरीक इंसाफ मलिक आमर डोगर ने स्पीकर कौमी असम्बली को ख़त लिख दिया। ख़त में कहा गया कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ का ओहदा तवील अरसे से खाली है। महमूद अचकज़ई की बतौर अपोजिशन लीडर तकर्री का अमल मुकम्मल किया जाए।
بانی سے ملاقات وزیر اعلیٰ کے پی کا قانونی حق ہے۔ پی ٹی آئی رہنما اسد قیصر کا کہنا ہے، وفاقی حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں سہیل آفریدی اور بانی کی ملاقات میں رخنہ نہ ڈالا جائے۔ این ایف سی ایوارڈ کے مطابق 3% شیئر دینے کا کہا گیا تھا، ہمیں ابھی تک روپیہ بھی نہیں ملا۔ افریدی اس وقت ایک منتخب چیف منسٹر، اس نے کل کے پی اسمبلی سے ریزولوشن بھی پاس کی ہے۔ ہمارا ایک مطالبہ یہ ہے کہ سہیل افریدی کو عمران خان کے ساتھ ملاقات کی اجازت دی جائے۔ وفاقی حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں ان کی ملاقات میں رہنے نہ ڈالے۔ آپ ہمیں جو ہمارا حق ہے وہ ہمیں دیں۔ این ایف سی ایوارڈ کے مطابق ہمارے شیئرز ہیں وہ ابھی تک نہیں مل رہے۔ سرتاج عزیز کی جو بیٹی تھی اس نے کمٹ کیا تھا 3% این ایف سی ایوارڈ میں شیئر دیں گے تمام صوبوں سے، ابھی تک 1 روپیہ نہیں ملا۔ کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے اور امن و امان کے لیے جو بنیادی اسٹیپ لینے ہیں تمام پولیٹیکل پارٹیز کو اپنے ساتھ لے کے چلنا چاہتے ہیں۔ ہم اپنے صوبے میں کسی سیاسی پارٹی کے خلاف کوئی انتقامی کارروائی کی موڈ میں نہیں ہے، نہ کرنا چاہتے ہیں۔ خبر دیں آپ کو، پی ٹی آئی رہنماؤں کی جانب سے مبینہ دھاندلی پر احتجاج کا کیس، علی بخاری، عامر مغل اور دیگر غیر حاضر ملزمان کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے۔ اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت کے جج طاہر عباس نے معاملے کی سماعت کی۔ فاروق اعجاز سے مزید جانیں گے۔ جی فاروق۔ جی بالکل، پی ٹی آئی رہنماؤں کی جانب سے مبینہ دھاندلی پر احتجاج کیس کی سماعت انسداد دہشت گردی عدالت کے جج طاہر عباس سپرا نے کی ہے۔ عدالت نے پی ٹی آئی رہنماؤں علی بخاری، عامر مغل اور دیگر جو غیر حاضر ملزمان تھے ان کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے ہیں۔ مسلسل غیر حاضری پر ملزمان کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے ہیں۔ عدالت نے پی ٹی آئی کی رہنماؤں اور جو دیگر غیر حاضر ملزمان ہیں انہیں گرفتار کر کے عدالت میں پیش کرنے کا حکم دیا ہے۔ پی ٹی آئی رہنما شعیب شاہین کی جانب سے حاضری سے استثناء کی درخواست دائر کی گئی جو کہ عدالت نے منظور کر لی ہے۔ عدالت نے کیس کی مزید سماعت 23 اکتوبر تک کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ جی بہت شکریہ۔ سپریم کورٹ میں سماعت کے دوران جسٹس امین الدین کا وکیل پر برہمی کا اظہار۔ بیرسٹر عدنان نے دلائل میں کہا بینچ کی تشکیل میں مخالف فریق کا پلڑا بھاری ہے، جس پر جسٹس امین نے ریمارکس دیے، ہمارا تحمل دیکھیے، ہم مسلسل بیٹھے یہاں جھوٹ سن رہے ہیں۔ آج قوم کے سامنے یہ بات واضح ہونی چاہیے، یہ بتائیں جوڈیشل کمیشن کے کتنے ارکان ہیں اور کون کون ہیں۔ وکیل عدنان خان نے موقف اپنایا، بینچ پر اعتراض، ججز پر اعتراض نہیں ہے، ہماری استدعا فل کورٹ کی ہے۔ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا آپ دلائل کی حد تک رہیں، ادھر ادھر جائیں گے تو سوالات ہوں گے۔ ریگولر اور آئینی بینچ ایک ہی درخت کی 2 شاخیں ہیں، کوئی نہیں کہہ رہا کہ آئینی بینچ سپریم کورٹ سے اوپر یا نیچے ہے۔ فل کورٹ کے قیام کا معاملہ چیف جسٹس نے آرٹیکل 191 کے تحت دیکھنا ہے۔ یہ معاملہ پھر پلٹ کر آئینی بینچ کے پاس آئے گا۔ ہمارے پاس 191 سے نکلنے کا راستہ نہیں ہے، جس پر وکیل شبر رضا رضوی نے کہا اگر آپ خود کو سپریم کورٹ سمجھیں تو مسئلے کا حل نکل آئے گا۔ جسٹس امین الدین نے ریمارکس دیے، یہاں بینچ کے اختیارات کا سوال ہی نہیں، سوال یہ ہے غیر آئینی بینچ ججز کو آئینی بینچ کا حصہ کیسے بنایا جائے۔ Opponent has a predominant role in the constitution of the benches, while I do not have any role. How it is, چلیں آج اس پر بھی اب بات کر رہے تھے، یہ بار بار شاید predominant role کس کا ہے؟ ذرا بتائیے نمبرز کتنے ہیں؟ It may not be a predominant one, but they have a role. I have no role. پھر اگلی سانس میں آپ withdraw کر رہے ہیں اپنی بات کو۔ But I have no role, my lord. یہ بدیانتی ہے۔ Now I will say clearly before the nation، ہر بندہ آ کے کہہ رہا ہے، ذرا بتائیے اب کتنے ہیں ممبرز اور کون کون ممبرز ہیں؟ Too many, my lord, too many. The law minister, the attorney general. 13 ہے۔ پہلے آپ سٹارٹ کیجئے who heads the We have no objection to any of the honorable members. ہمارا تحمل دیکھیے، ہم مسلسل بیٹھے یہاں جھوٹ سن رہے ہیں۔ کہا جی کہ ڈومیننس ہے، نمبر کہا ہے آپ کو کاؤنٹ کیجئے، وہ آپ تیار نہیں ہیں۔ اس طرح نہ کیجئے، جتنی اوپن مائنڈ کے ساتھ اور جتنی تحمل کے ساتھ بیٹھے سن رہے ہیں کہ ہر بندہ اپنا معافی ضمیر، لیکن اگر آ کے جو پوائنٹ پھر ہوتا ہے اسے پھر اسکپ کر جاتے ہیں۔ My lord, in constitution of the benches, we have no role. سپریم کورٹ کے سینئر ججز جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر کا جوڈیشل کونسل کو لکھا گیا خط سامنے آ گیا۔ خط 17 اکتوبر کو ججز کوڈ آف کنڈکٹ میں مجوزہ ترامیم کے تناظر میں لکھا گیا۔ خط میں کہا گیا کہ قومی عدالتی پالیسی ساز کمیٹی اجلاس میں ججز کوڈ آف کنڈکٹ کا معاملہ غیر آئینی طور پر زیر بحث لایا گیا۔ ججز کوڈ آف کنڈکٹ کا معاملہ خالصتاً سپریم جوڈیشل کونسل کے دائرہ اختیار میں آتا ہے۔ ہم نے جوڈیشل کونسل اجلاس سے 1 روز قبل اپنے کمنٹس جمع کروائے تھے۔ ہم ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس میں شریک ہوئے، خراب انٹرنیٹ کے باوجود اپنا موقف پیش کرنے کی کوشش کی۔ قومی عدالتی پالیسی ساز کمیٹی اجلاس میں پیش رفت کے بعد دستخط شدہ خط لکھ رہے ہیں۔
وفاق نے سندھ میں جاری منصوبوں کے لیے 22 ارب 40 کروڑ روپے جاری کر دیے۔ دستاویز کے مطابق کراچی میں سائٹ ایریا میں سڑکوں کی بحالی کے 1.5 ارب، ٹنڈو الایار سے ٹنڈو آدم کی سڑک کے لیے 1 ارب روپے جاری کیے گئے ہیں۔ سانگھر سے نیشنل ہائی وے N5 کے ترقیاتی کام کے لیے 2 ارب روپے جاری کیے گئے۔ وزیر اعظم پروگرام کے تحت سیلاب متاثرہ علاقوں میں مکانات کی تعمیر کے 14.5 ارب روپے اور سیلاب متاثرہ علاقوں میں سکولز کی تعمیر کے لیے 1 ارب روپے جاری کیے گئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ کراچی میں روڈ کٹنگ کے پیسوں پر انکوائری کروائیں، اکاؤنٹس منجمد کرائیں۔ اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی علی خورشیدی کہتے ہیں جماعت اسلامی نے کراچی کا سودا کر کے بلدیاتی نظام مسلط کرایا۔ کراچی کے ڈسٹرکٹ سینٹرل کے محلوں اور سڑکوں کا حال غزہ جیسا ہے۔ گھوٹکی میں سپریم کورٹ کے وکیل عبید اللہ کی جوان سال بیٹی کو گھر سے اغوا کر لیا گیا۔ پیپلز پارٹی کے سابق MPA سردار شہریار شر، بیٹا جہانگیر شر سمیت دیگر کے خلاف A سیکشن تھانہ میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ مدعی عبید اللہ MPA جام مہتاب پر حملہ کیس میں شر سردار شہریار شر کے خلاف وکیل مقرر تھے، جس کے باعث انہیں دھمکیاں مل رہی تھیں، جس کے بعد ملزم شہریار شر ان کے بیٹے جہانگیر نے اپنے ساتھیوں کی مدد سے قانون کی طالب علم ان کی بیٹی ارم کو اغوا کر لیا۔ مدعی ایڈوکیٹ نے نامزد ملزمان کے نام فوری طور پر ECL میں شامل کرنے اور انہیں گرفتار کر کے بیٹی کی بحفاظت بازیابی کا مطالبہ کیا ہے۔ نارتھ ناظم آباد کراچی کے علاقہ کوثر نیازی کالونی میں باپ نے اپنی 2 کم عمر بیٹیوں کو قتل کر دیا۔ ملزم اکبر قرض کی رقم عیاشیوں میں اڑانے کے بعد ذہنی دباؤ کا شکار تھا۔ پولیس نے ملزم کو گرفتار کر کے دوہرے قتل کا مقدمہ درج کر لیا۔ افضل خان کی رپورٹ۔ ناظم آباد کوثر نیازی کالونی میں باپ اپنی ہی بیٹیوں کا قاتل بن گیا۔ 10 سالہ زینب اور 11 سالہ عالیہ کو گلے پر چھری پھیر کر انتہائی بے دردی سے قتل کر دیا۔ دونوں بچیاں اپنے والد کے ساتھ گھر میں اکیلی رہتی تھیں۔ واقعے کے بعد ملزم کو پولیس نے گرفتار کیا ہے۔ لڑکیوں کا باپ تھا، ہم نے اس کو فوری طور پر انٹروگیٹ کیا تو معلوم ہوا کہ اسی نے چھری کے وار سے ان کو قتل کیا ہے۔ گھر والوں کا کہنا یہی ہے کہ یہ فی الحال بے روزگار تھا اور کافی قرضہ اس نے لوگوں کا دینا تھا، تو ڈپریشن میں بھی تھا۔ ملزم کو ہم نے اریسٹ کر کے آلۂ قتل برآمد کر لیا ہے۔ مقتولین بچیوں کے بہن بھائیوں نے الزام لگایا ہے کہ ان کا والد کئی لوگوں سے قرضے لے کر فضول خرچیوں میں اڑا چکا تھا اور ان حالات میں ذہنی الجھنوں کا شکار ہو گیا تھا۔ اس کی چھوٹی والی بہن بھاگتی ہوئی آ رہی ہے، یہاں پہ گر گئی، آگے بول رہی ہے چاچو چاچو میرے ابو نے 2 بہنوں کا قتل کر دیا۔ قرض کیوں کیا، عیاشیوں میں کیوں اڑائے؟ آپ کو نہیں پتا کہ کسی کی امانت دینی ہے واپس؟ جب سمجھاتا تھا میرے ساتھ جھگڑا ہوتا تھا۔ مرنے والی دونوں بچیاں اپنے 6 بہن بھائیوں میں سب سے چھوٹی تھیں، جن کی والدہ کا 4 برس قبل انتقال ہو چکا تھا۔ سفاک باپ کے ہاتھوں 2 کم عمر بیٹیوں کے قتل نے شہریوں کو غم و غصے میں مبتلا کر دیا ہے۔ ان کا مطالبہ ہے کہ قاتل باپ کو عبرتناک سزا دی جائے۔ کیمرہ مین ذیشان مرغوب کے ساتھ افضل خان، ARY نیوز کراچی۔ کراچی میں 9 قتل کرنے کا مقدمہ درج کر لیا گیا۔ زمان ٹاؤن پولیس نے نومولود بچی کو قتل کرنے والے ماں باپ کی تلاش شروع کر دی ہے۔ پولیس ذرائع کا کہنا ہے عمارت کے 2 مشکوک افراد سے بھی تفتیش کی جا رہی ہے۔ بچی کو عمارت سے پھینکا گیا تو سر پر چوٹ لگنے سے اس کی موت واقع ہو گئی۔ شبہ ہے ملزمان بچی کو عمارت سے کچرا کنڈی میں پھینکنا چاہتے تھے، لیکن بچی کچرا کنڈی کے بجائے عمارت کی گیلری پر گری۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد۔ جاپان میں شہد کی مکھیوں کے خطرناک چھتے ختم کرنے کا کام اب ڈرونز کریں گے۔ کمپنی نے ہائی ٹیک بی ریموول ڈرون تیار کیا ہے جو خطرناک چھتوں کو بآسانی ہٹانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔